रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फासलों को तकल्लुफ़ हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हें को पुकारेंगे हम दूरी से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। फासलों को तकल्लुफ़ हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, जैसे ही सब्ज़ गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा। सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे। जैसे ही सब्ज़ गुंबद नजर आएंगे, बंदगी का करीना बदल जाएंगे। सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद आँखों से सजदे लपक जाएंगे। हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे, और गलियों में कसीदन भटक जाएंगे। हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोगों तक जाएंगे। नाम उनका जहाँ भी लिया जाएगा, जिक्र उनका जहाँ भी किया जाएगा। नूर ही नूर सीनों में, नूर ही नूर सीनों में भर जाएगा। सारी महफिल में कसीदन लपक जाएगा। है मदीने के ज़ाहिर खुदा के लिए दास्ताने सबर, मुझको यूं मत सुना। दिल तरफ हो जाएगा, बात बढ़ जाएगी। मेरी मोहताजी आंसू लपक जाएंगे। फासलों को तकल्लुफ़ हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। गुलशन बाम किला है, वहाँ की जो वाइद बटहा से उठा है। वो फूल की जो गुलशन बाम किला है, वह अबर की जो वाइद बटहा से उठा है। वह जात का जो, वह जात का जो पाकर ईसार वफा है, वो रहमत आलम का लक़ब जिनको मिला है। वो नूर उदा नूर उदा नूर उदा है। वो सल्लल्लाहु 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 है। वो गुंबद
فردوس بھی اس عرض مقدس پہ فدا ہے، وہ نور ہدا نور ہدا نور ہدا ہے، وہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ ہے۔ انوار محمد سے تا عرش اجالا ہے، وہ رحمت عالم ہے، محبوب نرالا ہے۔ انوار محمد سے تا عرش اجالا ہے، وہ رحمت عالم ہے، محبوب نرالا ہے۔ ہر سو فضا میں کی ہر سمت اجالا ہے، سرکار کی آمد کا عالم ہی نرالا ہے۔ احسان یہ کیا کم ہے سرکار دو عالم کا، دنیا کو جہالت کی ذلت سے نکالا ہے۔ اللہ کو پیاری ہے ہر ایک ادا ان کی، سیرت کو محمد کی قرآن میں ڈالا ہے۔ انوار محمد سے تا عرش اجالا ہے، وہ رحمت عالم ہے، محبوب نرالا ہے۔ سامنے سیرت مصطفیٰ در سحر بری کے لیے، اب ہمیں اور کیا چاہیے، دوست و زندگی کے لیے۔ سامنے سیرت مصطفیٰ در سحر بری کے لیے، اب ہمیں اور کیا چاہیے، دوست و زندگی کے لیے۔ کریے کی تو میری بات پر، ایسا ہوگا اندھیرا اگر آ جائیں گے خیر البشر، قبر میں روشنی کے لیے۔ حشر میں ہم کار آئیں گے خیر البشر، قبر میں روشنی کے لیے۔ حشر میں ہم کہاں تم کہاں، جب نہ ہوگا کوئی مہرباں، بن کے ہم تو حضور آئیں گے اپنے ہر امتی کے لیے۔ باغ جنت کی پروائیاں، سبز گنبد کی پرچھائیاں، کریے کی تو کر چکا ہے خدا سب عطا، اپنی ہر جنتی کے لیے۔ سامنے سیرت مصطفیٰ در سحر بری کے لیے، کریے کی تو میری بات پر، جب نہ ہو